खुदावंद के जिंदा बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। बफज़ल खुदा आज हम खुदा के वादे के मतलब कुछ सीखना चाहते हैं। आइए मेरे साथ पौलुस रसूल का ख़त अब्रानियों की कलीसिया के नाम और उसका 11 बाब उसकी 9 आयत की हम तलावत करते हैं। ईमान ही से उसने मुल्क मौत में इस तरह मुसाफराना तौर पर बुदबाश की, गोया गैर मुल्क है, और ज़हाक और यकूब समेत जो उसके साथ उसी वादा के वारिस थे, हम मस्कूनत की, क्योंकि वो इस पायदार शहर का उम्मीदवार था जिसका महमार और बनाने वाला खुदा है। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत अब से लेकर हमेशा तक ठहरी रहे। मेरे अज़ीज़ बहनों भाइयों, खुदा हर ईमानदार से वादा लेता है और उसके वादे में उसका अहद शामिल होता है। तो खुदा ने वादा किया अपने बंदा इब्राहिम से। खुदा ने इब्राहिम से वादा किया कि जिस जगह जाने को तुझे बुलाया गया है, तुझे पैगाम दिया गया है, तुझ तक रिसालत पहुंचाई गई है, तेरे कानों को बरकत बख्शी गई है, तुझे मैं बरकत देने को हूं। और ये बरकत क्या, बाद में ये जगह तेरी मीरास हो। मैंने तुझे बुलाया है, तुझसे वादा किया है, और तू अगर आएगा मेरी बात सुनकर, फिर मैं ये जगह मीरास के तौर पर, नस्ल के तौर पर तुझे दूंगा। खुदा अपने लोगों को बुलाता है, शुरू से ही बुलाता है और बुलाता रहेगा और आज भी बुलाता है। अगर खुदा ने इब्राहिम को बुलाया और उसको जगह मीरास में दी, तो आज खुदा अपने लोगों को भी बुलाता है। ये मीरास का सिलसिला हमेशा जारी और सारी रहता है। क्यों खुदा ने इब्राहिम को बुलाया, खुदा ने क्यों लोगों को बुलाता है, क्यों उनको अपनी मीरास में कब्जा देना चाहता है? क्योंकि खुदावंद उनके वसीले से अपना जलाल ज़ाहिर करना चाहता है। ये मीरास खुद कब्जे में नहीं आती। कलाम लिखा है, मुबारक वो शख्स जो उसकी बातों को सुनता है, इसलिए उसकी बातों के अंदर उसका जलाल है। ये मीरास खुद ही कब्जे में नहीं आ जाती, मगर ये वादा अगर यकीनी और मुहकम और पक्का हो और हम उसकी आवाज सुने, तो फिर हमारे ईमान का अमल ठाठे मारता है। वो अगरचा जानता ना था, इब्राहिम अगरचा जानता ना था कि मैं कहाँ चाहता हूं, किधर को चाहता हूं, क्यों जाता हूं, तो भी वो रवाना हुआ। उसने जब खुदा की आवाज को सुना, खुदा के पैगाम को सुना, वो जानता ना था मैं किधर को जाता हूं, क्यों जाता हूं, फिर भी वो रवाना हुआ। उसने अपने आप को खुदा के सुपुर्द किया। किसी दुनिया के देवतों के सामने नहीं, किसी दुनिया के बादशाहों के सामने नहीं, बल्कि खालिक़े कायनात के उसने ताबा किया और अपने आप को खुदा के हाथ में दे दिया, सुपुर्द कर दिया कि जहां चाहता, चाहे जो भी मौसरतों से बुलाए जाते हैं, खुदा जिसको चाहता है, जिसको बुलाता है, मौसर तौर से बुलाता है। वो अपनी मर्जी से नहीं, बल्कि खुदा की मर्जी से और खुदा की अकल से बुलाया जाता है। और उस खुदा की मर्जी और उसकी हिकमत के मुताबिक हो जाता है। अगर हमें खुदा बुलाता है कि हमें दाएं जाना, तो हमें दाएं जाएं। अगर हमें खुदा कहता है बाएं जाएं, तो हमें बाएं जाना चाहिए।
اگر خدا کہتا ہے سیدھے جاؤ تو ہمیں سیدھے جانا چاہیے، اگر خدا کہتا ہے کہ ہمیں پیچھے مڑنا چاہیے تو ہمیں پیچھے مڑنا چاہیے۔ خدا کے کاموں کو سمجھنا چاہیے اور خدا کی روح سے حکمت و فہم کتابیں ہوگا۔ اگرچہ نہیں جانتا کہ ہماری راہ کدھر کو جاتی ہے، ابراہیم یہ نہیں جانتا اس کی راہ کدھر کو جاتی ہے، تو بھی اپنے رہنمائی حاصل کر کے وہ وہاں تک پہنچتا ہے۔ خدا کے روح اس کی مدد کرتا ہے، وہ جانتا ہے کہ وہ اس کی مدد کرے گا، وہ پہنچتا ہے۔ اس نے ملک موت میں اس طرح مسافرانہ طور پر بدوباش کی قیام کیا، گویا غیر ملک ہے، وہ ان کے لیے کیا ہے؟ غیر ملک ہے، اجنبی ملک ہے۔ یہ اس کے ایمان کا عمل تھا۔ اس کا عمل تھا، ایمان کا عمل تھا، اور اس عمل کے اندر خدا کی برکت تھی۔ خدا کی روح نے اس کے دل میں اس بات کو رکھا تھا، خدا کی روح نے اسے فہم اور حکمت اور دانائی سے اسے نوازا تھا، اور اس کے قبلے کو درست کیا تھا۔ وہ اس کے آگے آگے چلا۔ ابراہیم کنعان میں صرف ایک مسافر کی طرح رہا، وہ اسحاق اور یعقوب کے ساتھ خیموں میں سکونت کرتا رہا۔ اس نے خیموں میں اپنا گھر بنا لیا، ڈھیرا لگا لیا، وہاں پر رہا، حالانکہ وہ ملک اس کے لیے اجنبی تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ خدا نے جو اس کے ساتھ وعدہ کیا وہ وعدے کے وارث تھے، خدا کے وہ وعدے کے وارث تھے۔ خدا نے اسے برکت دی کہ میں ریت کے ذروں کی طرح تیری نسل کو برکت دوں گا۔ کیونکہ خدا اگر برکت دیتا ہے تو ہمیں برکت کو جاننا سمجھنا بھی ضروری ہے۔ اگر خدا نے ہمیں وعدوں میں شریک کیا ہے تو خدا کے وعدوں کو بھی سمجھنا ضروری ہے۔ ایماندار اور ان کی اولاد کا ساتھ ہونا بھی باعث برکت ہے اور خوشی کی بات ہے، ایمان و فضل کی بات ہے کہ والدین اپنی اولاد کو اس دنیا میں جو مسافرانہ طور پر رہتے ہیں، عارضی وطن میں رہتے ہیں، ان کو بتائیں کہ خدا نے وعدہ کیا ہے، خدا نے کلام کیا ہے کہ توبہ کرو، آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے، یہ دنیا کے خیمے گر جائیں گے اور خدا کی بادشاہی ہمیشہ قائم رہے گی۔ جو میرے اور آپ کی میراث ہے، میراث کیا ہے؟ پاک جگہ، برکت جگہ، قدرت والی جگہ، قیامتی جگہ، جہاں پر ہر وقت سکونت ہوگی، جہاں ہر وقت پاکیزگی ہوگی، جہاں ہر وقت فضل ہوگا، روشنی ہوگا، نیا آسمان ہوگی، نئی زمین ہوگی، اور وہ کوئی اور جگہ نہیں، وہ آسمانی میراث ہے۔ تو خدا ابراہیم کو زمین پر برکت دیتا ہے تاکہ وہ آسمانی میراث کو حاصل کرے۔ تو اگر آپ خدا کے وعدوں میں شریک ہوگے، خدا کی باتوں کو سنو گے، خدا کی باتوں پر عمل کرو گے، تو خدا بھی آپ پر برکت نازل فرمائے گا، وہ بھی آپ کو آسمانی بادشاہ کی وارث بنا دے گا اور زندگی کے تخت پر بٹھا کر اپنی پناہ میں رکھے گا۔ یہاں پر دانتوں کا پیسنا نہیں ہوگا، بلکہ ہر وقت خدا آپ کی مدد کرے گا۔ خدا اس کلام کے وسیلے سے آپ سب کو بڑی برکت دے۔ امید کرتا ہوں کہ چھوٹے سے کلام سے، چھوٹی سی گواہی سے سننے والی زندگیاں اور دیکھنے والی زندگیاں برکت پائیں گی۔ پلیز اس کو سننے کے بعد اس ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور آگے شیئر بھی کریں۔ خدا آپ کو بڑی برکت دے۔ خدا آپ کے ساتھ۔